बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्लोबल उर्दू न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। भेम्बर से अमजद हुसैन आलम की रिपोर्ट के मुताबिक जामिया मस्जिद फैजान अली के संग बुनियाद की तकरीब इलाके भर से उलमाए कराम और इलाका मकीनों की शिरकत। किला पढ़ार गाँव में बढ़ती हुई आबादी और बच्चों के लिए दीनी तालीम के हसूल के लिए आसानियों के पेश नज़र इलामा अख्तर उस्मानी की कोशिशों से किला पढ़ार गाँव में जामिया मस्जिद फैजान अली का संग बुनियाद रखा गया, जिसमें तलबा के लिए दीनी तालीम हासिल करना आसान होगा और वालिदैन को अपने बच्चों को दीनी तालीम दिलवाने के लिए दूर जाने की ज़रूरत नहीं होगी। आबादी के तनासब से किला पढ़ार में जामिया मस्जिद की अशद ज़रूरत थी। किला इलाका मकीनों ने इलामा अख्तर से मिलकर इस कार्य सवाब का संग बुनियाद रख दिया। आइए इलाका मकीनों और आवाम की राय जानते हैं कि वो क्या कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज 21 मई को जामिया मस्जिद फैज़ान अली सईदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मदरसा जामिया का संग बुनियाद रखा गया। मैं सबसे पहले तमाम उलमा जो तहसील बरनाला के तमाम मसाजिद का इमाम आज़ाद खुताबात आज़ाद तशरीफ़ लाई, इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और उसके बाद तहसील बरनाला के तमाम जितने भी नुमाइंदगान हैं, बिलखसूस ग्लोबल उर्दू न्यूज़ के तमाम नुमाइंदगान, सरपरस्ती आला इंचार्ज जितने भी हज़रात अहदेदारान सब तशरीफ़ लाए, बहुत खूबसूरत इन्होंने कवरेज ली। मैं इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि इनका ये पैगाम पूरी दुनिया में दिखाया जाएगा और इस मस्जिद का पैगाम पहुँचेगा। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूँ कि मेरा ख्वाब पूरा हुआ। मेरी ख्वाहिश के मुताबिक जो मैं चाहता था कि इस इलाके के अंदर ज़रूरत है, किला पढ़ार और बराला छपड़, ये तमाम इलाके जितने भी हैं इसके अंदर मेरी माजी के अंदर भी मेरी खिदमात हैं। यहाँ पे मेरे शागिर्द मौजूद हैं, वो आएंगे इंशाअल्लाह। बच्चियों और बच्चों का दीनी तालीम का ये एक मरकज़ बनेगा। मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मेरी हौसला अफजाई फरमाई, दाद रसी की, मेरे हौसलों को बुलंद किया। और आज का ये प्रोग्राम जो 10 बजे से लेकर 1 बजे तक रहा और अव्वल से लेकर आखिर तक एक ही कैफियत रही, खूबसूरत मुनज़्ज़म तरीके से आज का प्रोग्राम हुआ। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करता हूँ अल्लाह ताला मुझे सही मानों में अपनी रज़ा के लिए इस दीनी काम के अंदर काम करने की तौफीक अता फरमाए। इस इज्तिमा का मकसद यही था कि यहाँ पे मस्जिद तमीर हुई है, जिसमें मीडिया और बाकी साथियों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। तो हमें चाहिए कि इस मस्जिद की तमीर के लिए जितनी भी कोशिश हो सके, जितना भी कुछ कर सकें, मिलकर जो है ना इस चीज़ को पाए तकमील तक पहुँचा सकें, ताकि हमें भी जन्नत में जाने के लिए हमारा भी हिस्सा इसमें पूरा हो जाए। और आखिरकार ये मैं मीडिया वालों का भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने अपना कीमती टाइम बचा निकाल कर इस काम को पाए तकमील तक पाया। जज़ाकल्लाह। अल्लाह पाक हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। बिहम्दी ताला हम मस्जिद फैज़ान अली के मकाम पर सब खड़े हैं और सुबह 10 से लेकर इस वक्त तक ये अजीम प्रोग्राम था। इलाके की आवाम ने बड़ा तावन फरमाया, बड़ी मोहब्बत का इजहार किया और खालिक़ कायनात कारी उस्मानी साहब को ज़िंदगी बरकत दे। इंशाअल्लाह अल्लाह का घर है बनेगा, लोग नमाज़ पढ़ेंगे, बच्चे कुरान पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह इलाके को फ़ायदा होगा। खालिक़ कायनात अपनी ख़ास रहमत फरमाए और इस काम को पाए तकमील में पहुँचाने की अल्लाह ताला ख़ास तौफ़ीक अता फरमाए। पहले तो आज जो मस्जिद का संग बुनियाद रखा गया, अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत खुशाइन बात है। दूसरी बात ये है कि ये मकामी जो लोग हैं इन्होंने बहुत मदद की है, इंशाअल्लाह इनको भी बहुत मुबारकबाद हो। तो आखिर में ग्लोबल न्यूज़ का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। माशाअल्लाह इस तहसील बरनाले के अंदर माशाअल्लाह बहुत अच्छी इनकी मेहनत है और काफ़ी इन लोगों गरीब लोगों की आवाज़ जो है ये हर साइड पर ये पहुँचाते हैं। शुक्रिया। रहीम, आज हम जिस मकाम पर ये किला बडार के मकाम पर खड़े हैं, यहाँ एक खूबसूरत मस्जिद फैज़ान अली जो नाम रखा गया है उसका इफ्तिताह हुआ है और क़िबला पीर साहब ने इसका संग बुनियाद रखा है। यहाँ ये इलाके की ज़रूरत भी थी और मस्जिद जो है ये अल्लाह तबारक व तआला का वो बबरकत घर है कि जिसका सिला अल्लाह ताला दुनिया आखिरत में अता फरमाता है। मैं इसलिए तमाम अहले इस्लाम से गुजारिश करता हूँ कि वो कारी अख्तर उस्मानी साहब के साथ इस कार खैर के काम में बढ़ चढ़ कर तावन करें, दामे दिर में सुखने हर अंदाज में तावन करें। अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर अता रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम अलैहि। आज जामिया मस्जिद फैज़ान अली, बहुत प्यारा नाम इसका, जहाँ संग बुनियाद रखा गया और आले रसूल ही यहाँ तशरीफ़ लाए। हमारी एक बहुत बुज़ुर्ग हस्ती जिन्होंने अपने दस्ते मुबारक से संग बुनियाद रखा और उलमाए कराम का यहाँ इकट्ठा होना, आवाम का इकट्ठा होना इस इलाके की इंतहाई ज़रूरत थी। इसके अंदर जो है मस्जिद भी होगी, इंशाल्लाह जामिया भी होगा
اور تعلیم و تربیت کے لیے بہترین ایک ادارہ بنے گا. اس میں مسجد کے اندر بھی انشاءاللہ تربیت ہوگی اور مدارس جو مدرسہ بنے گا اس کے اندر بھی ایک علاقے کے لیے خوبصورت تربیت گاہ ہوگی. ملتے ہیں پڑھانے کے لیے جن کے اندر تحمل بھی ہوتا ہے اور اس کے ڈنگا سے نوید شہزاد کی رپورٹ کے مطابق عمران خان کی گرفتاری پر احتجاج. دفاع 144 کی خلاف ورزی کے الزامات مقدمات. پی ٹی آئی سے وابستگی کا شعبہ. چودھری برادران سے تعلق. کاف لیگ سے سابقہ وابستگی. صوبائی اسمبلی حلقہ پی پی 30 سے آزاد امیدوار چودھری اعجاز احمد رنیا کے بھتیجے چودھری شاہ زیب مناف رنیا کی ڈنگا گجرات روڈ سے گرفتاری. ڈیرہ رنیا اور ڈنگا پر پولیس کے چھاپوں کے بعد چودھری اعجاز احمد رنیا نے گزشتہ روز تھانہ سٹی ڈالا موسا میں خود پیش ہو کر گرفتاری دے دی. ان کو کھاریاں عدالت میں پیش کیا گیا جہاں پر 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر تفتیش کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا. دوبارہ سوموار کو چودھری اعجاز رنیا کو کھاریاں عدالت میں پیش کیا جائے گا. جبکہ چند روز قبل امریکہ سے چھٹی گزارنے پاکستان آئے چودھری اعجاز احمد رنیا کے امریکن نیشنلٹی ہولڈر غیر سیاسی بھتیجے چودھری شاہ زیب مناف کی پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کی گرفتاری پر احتجاج پر لالا موسا میں درج مقدمے میں چند روز قبل گرفتاری اور جوڈیشل کرنے کے بعد ضمانت پر رہا ہوتے ہی جیل کے باہر سے نامعلوم مقدمہ دوبارہ گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا. وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس. معاشی سیاسی اور قانونی معاملات کا جائزہ. اجلاس میں وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ، وفاقی وزیر مصدق ملک، معاون خصوصی عطا اللہ تارڑ، خواجہ سلمان رفیق سمیت دیگر شریک ہوئے. اجلاس میں معاشی سیاسی اور قانونی معاملات کا جائزہ لیا گیا. وزیر اعظم کی لیگل ٹیم سے سپریم کورٹ میں جاری مقدمات بارے مشاورت ہوئی. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے وزیر اعظم شہباز شریف کو سپریم کورٹ میں جاری مقدمات بارے بریفنگ دی. فوجی تنصیبات پر حملہ کرنے والوں کے ساتھ ملک دشمنوں جیسا سلوک ہوگا. سیالکوٹ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ ہم کسی کے بھی بنیادی حقوق نہیں چھین رہے. قانون کا استعمال سیاسی مقاصد کے لیے نہیں ہوگا. میں کسی کی حب الوطنی پر شک نہیں کرتا، لیکن 9 مئی کو آرمی تنصیبات پر حملہ کرنے والوں کی نیت اور ان کے اس مٹی سے رشتے پر سوالیہ نشان نظر آتا ہے. وفاقی وزیر نے کہا کہ 9 مئی کو فوجی تنصیبات پر حملوں کے ذمہ داروں کے خلاف مقدمہ چلانے کے لیے نئی فوجی عدالتیں نہیں بنائی جائیں گی. قانون پہلے سے موجود ہے، عدالتیں موجود ہیں اور وہ گزشتہ 75 برسوں سے مسلسل کام کر رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی قیادت اداروں کو ٹارگٹ کر رہی ہے. عمران خان دوسرے ممالک کو بھی شامل کر رہے ہیں. پاک فوج کی قربانیاں ہماری تاریخ کا تابناک حصہ ہیں. پاکستانی قوم افواج پاک سے محبت کرتی ہے. یہ وقت ہے کہ ساری قوم متحد ہو کر افواج پاکستان کا اظہار تشکر کرے اور اس رشتے کو مضبوط بنائیں. سینئر لیگی رہنما کا کہنا تھا کہ ایک شخص نے صرف اقتدار کے لیے احساس پر حملہ کیا. ایئر بیس پر حملہ دشمن کرتا ہے، کوئی محب وطن قومی اثاثوں پر حملہ نہیں کر سکتا. سیاستدانوں کے پاس اقتدار آتا جاتا رہتا ہے، لیکن ہم نے کبھی افواج پاکستان کے ساتھ اپنے رشتے پر سوالیہ نشان نہیں بنایا. شرجیل میمن کہتے ہیں عمران خان نے سافر کا ڈرامہ رچا کر پوری قوم کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا. کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سندھ کے صوبائی وزیر اور پیپلز پارٹی کے رہنما شرجیل میمن کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو آج 3 دن کے دورے پر کشمیر جا رہے ہیں. ان کا ہر بیرونی ملک دورہ کامیاب رہا. انہوں نے ہر فارم پر کشمیر کا مقدمہ لڑا. ہم کشمیر کے معاملے پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے. شرجیل میمن کا کہنا تھا کہ مودی نے اقتدار میں آ کر کشمیر کی حیثیت بدل دی. کشمیر کی حیثیت عمران خان کے دور میں تبدیل کی گئی. پی ٹی آئی چیئرمین نے کشمیر پر بہت کوتاہیاں کی. اس نے پاکستان کا اس کو بھی نقصان پہنچایا. عالمی سطح پر پاکستان کی عزت کو مجروح کیا اور ملکی اداروں پر تنقید کی. آج تک کسی بھی حکمران نے اس طرح اپنے اداروں پر تنقید نہیں کی. صوبائی وزیر نے کہا کہ عوام سے کہتا ہوں کہ خدا کے واسطے اپنی آنکھیں کھولیں. لیڈر کا مطلب ہے کہ وہ قوم کو صحیح اور غلط کا بتائے اور قوم کو درست سمت میں لے جائے. عمران خان صرف اپنے اقتدار کے لیے قوم سے جھوٹ بولتے ہیں. عوام منافقت کے خلاف آنکھیں کھولے. پی ٹی آئی چیئرمین ذہنوں میں نفرت انڈیل رہی ہے. رہنما پی پی نے کہا کہ ہم سیاسی لوگ ہیں، کسی کو جیل میں دیکھ کر خوشی نہیں ہوتی. سیاست میں اختلاف رائے ہوتا ہے، دشمنی نہیں ہوتی. ایک ملک میں بسنے والے سب ایک قوم ہیں، لیکن عمران خان نے قوم اور اداروں کو لڑانے کی کوشش کی اور ذہنوں میں نفرت کی آگ بھڑکائی اور تمام تر ریڈ لائنز کراس کر دی. شرجیل میمن نے مزید کہا کہ ملک اس وقت معاشی دباؤ میں ہے. عمران خان نے ملک کو اس نہج پر پہنچایا. ہمارا یہ سال بھی افراتفری میں گزر گیا. پاکستان پیپلز پارٹی آڈیو اور ویڈیو لیک کے خلاف ہے. سیاستدان جیل سے نہیں ڈرتا.
पंजाब में 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस शरपसंदों की तादाद 3,800 से ज़ायद हो गई। पुलिस सराय के मुताबिक 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस शरपसंदों की गिरफ्तारी का सिलसिला जारी है। लाहौर से अब तक 2000 के करीब शरपसंदों को गिरफ्तार किया जा चुका है। रात गई भी रहनुमा और कारकुनों के घर पर छापे मारे गए। पुलिस सराय का कहना है कि शरपसंदों की पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में 162 पुलिस अफसरान और एहलकार जख्मी हुए। पंजाब भर में पुलिस के ज़ेर इस्तेमाल 97 गाड़ियों को नुकसान पहुँचाया गया। थाना और दफातर समेत 22 सरकारी इमारतों को शदीद नुकसान पहुँचाया गया। पाकिस्तान से पहली हज परवाज कराची से मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना। पाकिस्तान में हज ऑपरेशन का आगाज आज कराची से हो गया। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस PIA की पहली हज परवाज PK 773 कराची से 328 आज़मीन को लेकर मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हो गई। कराची जना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आज़मीन हज को रुखसत करने के लिए एक सादा मगर पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें हजाज से पाकिस्तान की सलामती और तरक्की के लिए खसूसी दुआओं की दरख्वास्त की गई। PIA के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर अमानुल्लाह कुरैशी, डायरेक्टर जनरल बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम इम्तियाज़ शाह, डायरेक्टर हज कराची सज्जाद हैदर, सिविल एविएशन अथॉरिटी और PIA के हुकाम ने आज़मीन को रुखसत किया। तर्जुमान PIA के मुताबिक हज ऑपरेशन के पहले रोज़ कराची, इस्लामाबाद और फैसलाबाद से इफ्तिताही परवाज़ों के जरिए तकरीबन 700 से ज़ायद आज़मीन हज को सऊदी अरब पहुँचाया जाएगा। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ग्लोबल उर्दू न्यूज़।